Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम इस वीडियो में नमाज़ जनाज़ा के मुताल्लिक़ बात करने वाले हैं और नमाज़ जनाज़ा की कुछ जो दुआएं हैं वो हम इस वीडियो में पढ़ेंगे और उनका तर्जुमा भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला अज़्ज़ व जल। तो इसी के साथ हमारी इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप तमाम सब्सक्राइबर्स से दरख्वास्त करता हूँ कि वो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और मज़ीद दूसरे लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके और वो इससे फ़ायदा उठा सकें। और जो न्यू व्यूवर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो गाइस, जैसा कि नमाज जनाज़ा एक अहम चीज़ है इंसान के लिए, जो है इंसान को पढ़नी भी आनी चाहिए और उसकी दुआएं भी उसको याद होनी चाहिए। तो गाइस, नमाज जनाज़ा बहुत ज़रूरी और एक अहम नमाज है। कहते हैं कि अगर हम किसी की नमाज जनाज़ा पढ़ते हैं तो हमारी नमाज जनाज़ा में भी अल्लाह पाक दूसरों को तौफीक देते हैं कि वो हमारी भी नमाज जनाज़ा पढ़ें। मरना हर किसी ने है, मुझे भी, आपने भी, और हर किसी ने एक ना एक दिन इस दुनिया से जाना है। और आज हम किसी की नमाज जनाज़ा पढ़ रहे हैं तो कल को दूसरे हमारी नमाज जनाज़ा भी पढ़ेंगे और ये सब इसी तरह से सिलसिला चलता रहेगा। तो गाइस, नमाज जनाज़ा के ऊपर बहुत सारी हदीसें भी हैं जिसके ऊपर हम अगली वीडियो में बात करेंगे डिटेल में। तो आज हमारी इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है नमाज जनाज़ा का तरीक़ा और उसकी दुआएं। तो गाइस, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि यहाँ पर तरीक़ा लिखा हुआ है नमाज जनाज़े का, जो मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ। रुकू और सुजूद के बग़ैर खड़े खड़े ही पढ़ी जाती है नमाज जनाज़ा। नमाज जनाज़ा में कोई रुकू नहीं होता, कोई सजदा नहीं होता, कोई कोमा नहीं होता। सिंपल हमें 4 तकबीरात के पढ़नी पड़ती हैं और खड़े खड़े इस नमाज़ को अदा करना पड़ता है। इस नमाज जनाज़ा की तकरीबन 4 तकबीरात होती हैं। पहली तकबीर में हम अल्लाहु अकबर के बाद सूरह फातिहा पढ़ते हैं अमूमन, और कोई एक सूरत या कोई भी किसी भी सूरत की चंद आयत हम इसमें सूरह फातिहा के बाद पढ़ सकते हैं अल्लाहु अकबर के बाद। दूसरी तकबीर के बाद वो दुरूद इब्राहिमी जो हम नमाज़ में पढ़ते हैं। जब हम दूसरी तकबीर कहते हैं तो उसके बाद हमें दुरूद इब्राहिमी पढ़नी है, जो हम नमाज की जो आखिरी रकत में हम जो पढ़ते हैं दुरूद इब्राहिमी, वो हमें पढ़नी होती है। तीसरी तकबीर के बाद मैयत की मग़फ़िरत के लिए दुआ पढ़ते हैं, जो कई हदीसों से साबित है जिन दुआओं का। तो वो हम इसमें ही देखेंगे कौन कौन सी दुआएं हम पढ़ सकते हैं मैयत के लिए, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है। और चौथी तकबीर के बाद हम सलाम फेर दिया करते हैं। जब हम चौथी तकबीर के बाद सलाम फेरते हैं तो जब हम जिस तरह से हाथ बांधे होते हैं हमने नमाज की तरह में, तो हम जब दोनों तकबीरें फेर लेते हैं तब हम अपने हाथ छोड़ देते हैं और हमारी नमाज़ यहाँ पर मुकम्मल हो जाती है। तो गाइज़, इसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं हमारे पास एक पहली दुआ है जो हम नमाज जनाज़ा में पढ़ते हैं। उस दुआ में आपके पास एक बार रिसाइट कर देता हूँ। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लहू वरहमहू व आफ़ीही व अफ़ू अन्हु व अकरिम नुज़ूलहू ववस्सि मुदख़लहू वग़सिलहू बिलमाअ व इवस्सल्जी वलबरदी व नक़्क़िही मिनल ख़ताया कमा नक़्क़ैतस सवाबल अबयज़ मिन दनसी व अब्दिलहू दारन खैरम मिन दारिही व अहलन खैरम मिन अहलिही व ज़ौजन खैरम मिन ज़ौजिही व अदखिलहुल जन्नता व अइज़हू मिन अज़ाबिल क़ब्र व मिन अज़ाबिन नार।
تو گائز یہ پہلی دعا ہے نماز جنازہ کی جو ہم پڑھ سکتے ہیں. یہ وہ دعا ہے جو ہم بالغ لوگوں کے لیے بالغ مرد یا عورت کی نماز جنازہ پڑھتے ہیں تو ہم یہ دعا پڑھتے ہیں. آج کی ویڈیو میں ہم بالغ کی نماز جنازہ کے بارے میں ہی بات کریں گے. بالغ مرد عورت کی نماز جنازہ کی جو دعائیں ہوتی ہیں ان کو جانیں گے اور انہیں پڑھیں گے. تو گائز اس کا ترجمہ ہے: اے اللہ اسے بخش دے اور اس پر رحم فرما اور اسے عافیت دے اور اس سے درگزر فرما اور اس کی مہمان نوازی اچھی کر اور اس کی قبر فراخ کر دے اور اسے دھو دے اس کے گناہ پانی برف اور اولوں کے ساتھ اور اسے گناہوں سے صاف کر دے جیسے تو نے سفید کپڑے کو میل کچیل سے صاف کر دیا ہے اور اسے بدلے میں ایسا گھر دے جو اس کے گھر سے زیادہ بہتر ہو اور گھر والے جو اس کے گھر والوں سے زیادہ بہتر ہوں اور بیوی جو اس کی بیوی سے زیادہ بہتر ہو اور اسے جنت میں داخل فرما اور قبر کے عذاب سے آگ کے عذاب سے بچا. تو گائز یہ ابھی ہم نے پہلی دعا اور ترجمہ پڑھا. ہم یہ دعا بھی نماز جنازہ میں پڑھ سکتے ہیں اور اگر کسی کو یہ دعا یاد نہیں کر پاتا یا یاد نہیں ہے کسی کو، اور اس کے بعد ہماری بات ایک اور دعا ہے جو اس سے تھوڑی چھوٹی ہے، وہ یہ ہے: اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکیرنا و انسانا اللہم من احییتہ منا فاحییہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تذلنا بعدہ. تو گائز یہ دوسری دعا ہے، اس کا ترجمہ ہے: اے اللہ ہمارے زندہ اور فوت شدہ کو، ہمارے حاضر اور غائب کو، ہمارے چھوٹے اور بڑے کو، ہمارے مرد اور ہماری عورتوں کو معاف فرما دے. یا الہی ہم میں سے جسے تو زندہ رکھے اسے اسلام پر زندہ رکھ اور ہم میں سے جسے تو فوت کرے اسے ایمان پر فوت کر. اے اللہ ہم اس میت کے اجر سے محروم نہ کرنا، ہمیں اس میت کے اجر سے محروم نہ کرنا اور ہمیں اس کے بعد گمراہ نہ کرنا. تو گائز یہ دوسری چھوٹی دعا ہے، یہ دوسری چھوٹی دعا ہے جو عموماً نارمل لوگوں کو یہ زیادہ تر یاد بھی رہتی ہے، اور جو چھوٹی آسان نماز جو دکانوں پر ملتی ہیں آسان نماز کی کتاب، ان میں بھی یہ دعا اکثر ہوتی ہے. تو گائز یہ دعا بھی آپ یاد کر سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ دعا یاد نہیں ہو پا رہی ہے، یہ تھوڑی آپ کو بڑی لگ رہی ہے، تو آپ یہ دعا یاد کر سکتے ہیں اور اس دعا کو نماز جنازہ میں بآسانی پڑھ سکتے ہیں. تو گائز یہ دو دعائیں ہیں، اس کے علاوہ اور بھی مزید دعائیں ہیں. اگر میں وہ بھی اس ویڈیو میں پڑھنے لگوں تو یہ ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی. تو بیسیکلی جو یہ دو میجر دعائیں ہیں یہ میں نے آپ کے سامنے پیش کریں، ان کا ترجمہ میں نے آپ کو بتایا اور ساتھ ہی ساتھ میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نماز جنازہ کس طرح سے ادا کر سکتے ہیں. تو گائز امید ہے آپ سب نماز جنازہ پڑھنے کا طریقہ سمجھ گئے ہوں گے اور دعائیں بھی آپ نے دیکھ لی ہوں گی، آپ نے سن لی ہوں گی. تو گائز امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگی اور انشاءاللہ اللہ پاک ہمیں اس دعا کو یاد کرنے کی توفیق دے اور ہمیں دوسروں کی جو دوسرے ہمارے مسلمان بھائی ہیں جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ہمارے آس پاس میں، ہمیں ان کی نماز جنازہ پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرما اور سب کو جنت الفردوس میں، جتنے بھی مرحومین اس دنیا سے جا چکے ہیں سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں اور ہمیں اور ہم آپ سب کو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. تو گائز اسی کے ساتھ میں آپ سب سے وداع چاہوں گا. تو گائز اللہ حافظ، خیال رکھیے گا، تب تک ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.